अब बंदों को तो जन्नत या जहन्नम जाने ही, अब खैर और शर के
inspirasi itu pasti karena yang video sudah berbeda. Punya istilah sampai ini cara sudah kata saya habis tak ada habis tak apa sama sekali. Soft film. Kalau belum itu di zindagi Arabi zaman itu kan. Mustaqbal se mustaqbal min hasil. Kalau saya lebih dekat saya. Lain itu di zindagi sini sampai. Istafa kalau soft film awak sama. Agar istafa dekhe jayega ya mustafa to aapko neend mein nahi milega. Ji soft film milega. Soft film neend milega. Mustafa ka dekha hai neend mein nahi milega. एक बात दोस्तों साफ ही है तो अब वहां देखें तो मुस्तफा का मतलब तो जैसे दूध है दूध के अंदर अगर बाल गिर जाए बाल अगर आप निकाल लें तो वो चीज साफ हो जाए तो इसी को कहते हैं मुस्तफा खालिस किया साफ किया अब इसके अंदर कोई गड़बड़ी नहीं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सिफत और हर रसूल की एक सिफत मुस्तफा और एक सिफत और मुज्तबा दोनों का मतलब तकरीबन एक होता है उसको अंग्रेजी में आप कहते हैं सेलेक्ट इस तरीके से आप कहते हैं चॉइस इसका मतलब होता है कि बहुत सारे लोगों में एक को सेलेक्ट कर हर एक नेता नहीं हर एक डॉक्टर नहीं हर एक खास मनसब के लिए बहुत सारे लोगों को स्थान बिठाया जाता है ये खास होता है तो इसी खास को सिलेक्टेड को उस मनसब को बिठाया जाता है और फिर मामूल किया जाता है लोगों कि चूंकि ये हमारी तरफ से सिलेक्टेड है लिहाजा अब तुमको जन्नत में जाना है तो तुम इसकी बात मानना बेहद ही मेरी बात मानना होगा यही मतलब मैं युटरी रसूल अफ़ता इसलिए कि मनसब किसका क्या होगा उसको उस पर बिठाया उसने किसने बिठाया अल्लाह ने बिठाया जाहिर है कि वो अल्लाह की तरफ से उस मनसब को बैठा हुआ है और इसलिए बैठा हुआ है ताकि लोग उसकी इताअत करें ताकि इसकी इताअत करने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला की इताअत वरना अल्लाह तबारक व तआला की इताअत का कोई जरिया ही नहीं है अच्छा अब इस सिलेक्टेड को इस मुस्तफा एक पैगाम दिया जाता है जैसे एक बादशाह होता है वो अपने दरबारियों को एक पैगाम सुनाना चाहता है कि मेरे दरबारियों को ये पैगाम सुना तो उसके लिए उन्हें एक मुसाहिब खास को बुलाता है उसका एक खास मुसाहिब होता है कि ये फरमान ये लो तुम और इस फरमान को दरबारियों को सुना फरमान किसका है बादशाह हाथ में किसके गया है मुसाहिब खास ये उसका फरमान नहीं है फरमान उसका हाथ में आया है इसका मुसाहिब खास इसका काम क्या है ये उस फरमान खास को सुनाए अच्छा फरमान खास की कुछ टर्मिनोलॉजी सुनी जो सारे लोग नहीं समझ पाते ये खास होने की वजह से इस बादशाह के उन टेक्नोलॉजी से वाकिफ होता है या बादशाह उस मुसाहिब खास को उन टेक्नोलॉजी को बताए हुए होता है अब ये पढ़कर फरमान को सुना था एक आदमी खड़ा होता है वो क्या पढ़ा आपने हाँ ये मैं मतलब नहीं समझे उसका तो अपनी तरफ से वो मतलब बताता है दरअसल तो उसकी तरफ से नहीं होता बल्कि उस टर्मिनोलॉजी को बादशाह की तरफ से वो हासिल किए हुए होता है जबान उसकी होती है बात उसकी होती है उस टर्मिनोलॉजी को वो लोगों के सामने पेश करता है उसका ये मतलब एक आदमी खड़ा होता है तो वो जो आपने आगे पढ़ा उसका क्या मतलब है नहीं समझ पाया आप उस टर्मिनोलॉजी को भी वो समझाता है
تو ان کو وصیت کرتا ہے کہ لڑکی کا ایک حصہ لڑکے کا حصہ. اب ایک کھڑا ہوتا ہے سمجھ میں نہیں آیا اس لیے کہ قانون میں ایک بات یہ نہیں سمجھ میں آیا کیا کہ میں مسلمان ہوں میں مسلمان ہوں میرا ایک بیٹا ہے وہ کافر ہو گیا تو وہ بھی اولاد ہے میری کیا میرے مرنے کے بعد میری وراثت سے اس کو کوئی تو حصہ ملے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يرث الكافر المسلم ولا المسلم الكافر کافر مسلم کا وارث نہیں ہوتا مسلم کافر کا وارث نہیں ہوتا. اب بتائیے کہ جو نبی کی حدیث ہے کیا اس آیت کریمہ کے خلاف ہے؟ ایک سوال پیدا ہو رہا ہے اور قانون میں اس کا جواب نہیں ہے. قانون میں اس کا جواب نہیں, پورا قرآن کرتے ہیں کہیں اس کا جواب نہیں. تو نبی نے اس کی جو وضاحت فرمائی ہے اللہ تعالیٰ پتا ہے کہ بتانے کی وجہ سے. اب یہ میں بار بار کہوں گا اللہ کے بتانے کی وجہ سے اس کو دیکھ کر اللہ نے فرمایا اللہ سے تین ہی طریقے سے بات ہو سکتی ہے, تین طریقے سے بات ہوتی ہے. ما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا او من وراء حجاب او يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. اللہ سے کوئی انسان بات نہیں کر سکتا مگر تین طریقے سے. ایک تو وحی, وحی مانا اشارہ, لوگوں کو مانا سکتا اشارہ, اچھا تو اشارہ ہو گیا. دوسرے پردے کے پیچھے سے, من وراء حجاب پردے کے پیچھے سے, جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں رات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے موجود تو پردے کے پیچھے سے سامنے نہیں آیا, اس لیے کہ یہ فانی آنکھ اس نے دیکھ سکتا لا تدل الاسرار. تو پردے کے پیچھے سے گفتگو ہوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے, پردے کے پیچھے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو ہوئی. تو ایک ذریعہ ہے بات کا پہنچانے کا, وحی دل میں بات ڈال دے اشارہ کر دے. دوسرے پارٹی کے پیچھے, تیسرے او یرسل رسولا یا کوئی سلیکٹڈ شخص ہو اس کو بھیجا جائے اور اللہ کسی فرشتے کے ذریعے اس کو اوپر وحی کرے اور اس وحی کو لوگوں کو سمجھ میں آتا ہے. اب بتائیے آپ یہ تین ہی شکلیں. اب اس وحی کے اندر بہت ساری چیزیں آ گئی, اشارے دل میں بات ڈالتے, خواب میں بات ڈالتے, چونکہ یہ خاص ہوتا ہے عام آدمی سے بالکل الگ ہوتا ہے. اور یہی نقطہ یاد رکھیں کہ رسول جس طرح ایک سفیر ہوتا ہے, سفیر جادو مساعد خاص کی میں نے مثال, کوئی سفیر کوئی ایمبیسڈر ہوتا ہے کہیں کسی دوسرے ملک کے اندر جاتا ہے تو ایمبیسڈر اس کا ایک ہوتا ہے. لیکن ایک اور چیز بھی ہے, ایک تو اس حکومت کا شہری ہے ایمبیسڈر, اب ہندوستان کا ایمبیسڈر اس کو ایسی ہے, ایک تو وہ ہمارے اس ملک کا ایک شہری ہے ایک, اور دوسرے ایک منصب کے اوپر فائز ہوگی. اس کی دو حیثیت ہیں. ایسے ہی رسول جو ہوتا ہے مقام ابدیت مقام بندگی پر فائز ہوتا ہے, وہ معبود نہیں ہوتا نا, اس کی عبادت ہی جائز نہیں حرام ہے, وہ معبود ہوتا ہی نہیں اس کی عبادت کے لیے, وہ تو کہتا ہے کہ تم اللہ کی عبادت. میں بھی مقام بندگی پر فائز ہوں, جس طرح تم بندے ہو اللہ کے عبد ہو ایسے ہی میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ ہوں. تو رسول کی ایک حیثیت یہ ہے وہ مقام بندگی پر فائز ہوتا ہے. طریقے سے بندہ ہوتا ہے ایسے ہی نبی بھی مقام بندگی پر فائز ہوتا ہے, اس میں کوئی فرق نہیں بندگی میں. جس طرح ایک عام آدمی بندہ ہوتا ہے اور مقام بندگی پر فائز ہوتا ہے, دینی اسی طریقے سے مقام بندگی پر رسول بھی فائز ہوتا ہے. جس طرح ایک عام شہری ہوتا ہے ایسے ہی ایک ایمبیسڈر بھی ایک شہری ہوتا ہے. لیکن اب ایمبیسڈر کا مقام منصب وہ بالکل ایک الگ منصب ہے, ایک شہری ہونے کا ہاتھ ہے اس کا اس کی حیثیت ہے اور ایک ایمبیسڈر ہونے کی حیثیت. ایسے ہی
मैं एक को सिलेक्ट करता हूं और मकाने बंदगी पर फाइज करने के साथ साथ मकाने नुमाइंदगी पर फाइज करता हूं। अब जो कुछ बोलता है वो बात मेरी होती है, वजाहत जो कुछ करता है मेरी तरफ से करता है। मैं पूछा एक इजमाल की अगर तफसील हो जाए तो एक्सटेंशन है, एक्सटेंशन हमें बोलू एक बीज है, एक बीज है, बीज में पूरा तरह है, आपको मानना है, इसलिए कि बीज असल है और उसके अंदर से जो पेड़ निकला उसे बीज का एक्सटेंशन है जो उसे बीज के अंदर। तो अगर अब देखिए बीज के अंदर तो सिर्फ बीज दिखाई देगा, बीज ही का दिखाई देगा, लेकिन अंदर से जब निकलता है तना निकलेगा, तना निकले पर डालियां निकलेगी, डालियां डालियों के ऊपर पत्ते लगेंगे और वहां पर जो है फल आएंगे। तो आप देखें कि इस बीज का एक्सटेंशन है पूरा तरह। ऐसे ही नबी को जो कानून दिया जाता है नबी उसी कानून की वजाहत करता, एक्सटेंशन करता है जो उसी बीज के अंदर मौजूद रहता है। क्रास जाएगा हाँ, ये चूंकि आप इंसान से बिल्कुल अलग होता है। जैसे मैं मिसाल ट्रक में गन्ना हमारे यहां ट्रक में गन्ना या बैलगाड़ी में गन्ना जाता है तो कुछ लड़के होते शरारती तो पीछे से गन्ना खींच के क्या होते तो उनको कोई नहीं बोलता। लेकिन अगर कोई टोपी लगा करके कुर्ता पहन करके और जूता उत्ता पहन करके कोई मौलवी साहब अगर ट्रक से गन्ना खींचने लगे इसका मतलब यह है कि मौलवी का बाबा एक आलिम का बाबा एक आम नौजवान से बिल्कुल अलग होता है। तो उसके उसी फेल के ऊपर गिरफ्त नहीं की जाती, उसी फेल पर आलिम के ऊपर गिरफ्त की जाती। तो रसूल उसके बारे में होगा है अल्लाह ने फरमाया मैं तुझको रसूल उसके इल्म में होगा किसको बनाना। तो अब पैदाइश से लेकर के मौत तक अल्लाह फरमाता फैन का भी आयु नहीं, आपकी पूरी हयात मेरी आंखों के सामने कुरान की आयत है। नबी की पूरी जिंदगी से स्टैंड पर होता है, एक मिसाली मेहरा होता है और नमूने के अंदर अगर गलती तो आपको हाथ कोई नहीं लेंगे। आप कोई माल बेचना होता है तो आपका आप पूरा माल लेकर के इधर उधर घूमते हैं, सैंपल ले लेंगे, उसी सैंपल से उसी मिसाली मिसाली नमूने से पूरे के पूरे माल का अंदाजा हो जाता है और पूरे माल को आप खरीद लेते हैं सैंपल देख करके। इस वजह से उसको उसको काबिल रहनुमाई और एक आइडियल है। आगे बढ़ते हैं, अब बशर है, बशर ये भी है बशर वो भी है, देखो दो ऐसे थे उसे याद, एक तो बशर होने की और एक रसूल होने की। लेकिन जब वो रसूल होगा तो अल्लाह तबारक व तआला की चूंकि उसके ऊपर निगरानी रहेगी, उसको सैंपल बनाना होता है, उसको नमूना बनाना होता है, तो दाइये खैर को दाइये शर को प्रगाली करते हैं। गुनाह कभी ना कभी नहीं होता नबी, क्यों? इसलिए कि वो अल्लाह तबारक व तआला की निगाह में होता है, होता तो बशर ही एक आम इंसान की तरह, लेकिन वो जो पोस्ट होगा उस पोस्ट के लिए खास उसके साथ मामला किया जाता है, उसका तीस तरह उसका सफर कर दिया जाता है कि उसका जो दाइये शर है वो मखलूक कर दिया जाता है और दाइये खैर को गालिब कर दिया जाता है। यही वजह है कि नबी गुनाह कबीरा का इंतकाम नहीं करता, बड़े बड़े गुनाह का इंतकाम नहीं करता, ना करता ही नहीं। हाँ कभी कभी ऐसा होता है कि कोई चीज ऐसी सरसर हो जाए, कोई चीज ऐसी और सुनिए इसको, कोई चीज ऐसी सरसर हो जाए जो मासियत दिख रही है, मासियत ये गुनाह है। सब गहरी बात कहने जा रहा हूं, सब गहराई के साथ सैकड़ों किताब पढ़ करके आपने भी लिखी थी कि एक काम नबी कर रहा बजाय वो गुनाह मासियत है, मासियत है। लेकिन चूंकि नबी वो काम फसाद नीयत की वजह से नहीं करता है, इखलास नीयत के साथ करता है, यहां पर फसाए मासियत तो है लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की निगाह में मकबूल ना होने की वजह से। अब क्या कहा जाता है, तुमने ये काम किया है लेकिन हमें अच्छा नहीं लगा, ये हम
بارگاہ میں مقبول نہیں ہوا تو اب ارادہ کر کے اگر کرنا چاہ رہا ہے تو روک لیا جاتا ہے اس کو اور اگر صدور ہو گیا تو گفٹ کر کے اس کو اصلاح کر دیا جاتا ہے کریکشن کر دیا جاتا ہے مثلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چند بڑے لوگوں کو لے کر بیٹھے ہوئے ہیں جن کو ابو جہل کو ابو لہب کو کچھ لوگ ہیں وہاں بیٹھے ہوئے بڑے بڑے لوگ مشرک ہیں کٹر سمجھا اللہ کا دین ہے جنت ہے جہنم ہے میں جو دین لایا ہوں اللہ کا رسول دین لایا ہوں بھلائی میں رہو خیر میں رہو اب آپ سمجھا رہے ہیں بڑے بڑے لوگ اتنے شدید محاسبہ کیا وعد کرنا تھا عذاب
एकांत है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, तो हर चैप्टर के अंदर एक एक गुणवान होता है, एक गुणवान उसको चैप्टर होता है, अरबी में उसको फसल होता है, बराबर है, फसल होता है, और लोगत में अगर आप देखें तो फसल का ये फसल तफसील का मतलब होता है, दर्जी का कटिंग का, तफसील मतलब कटिंग, आप देखिए छोटा करके, ये, तो कुर्ता सिलना है, चट्टी सिलना है, तो आप वो टेबल के ऊपर कपड़े को रखेगा और सब बताए जिसको उसको कट इस कटिंग को अरबी में तफसील है तफसील अब तफसील करने के बाद आप देखिए आप एक चीज अलग हो गई दूसरी चीज अलग हो गई एक कपड़े का दो टुकड़े हो तफसील माने कटिंग कपड़ा इधर आ गया कपड़ा इधर आ गया तो बोला एक के बाद एक के बाद एक किया पहले एक किया गया उसके बाद एक किया गया उसके बाद एक किया गया उसके बाद एक किया गया अब देखिए वो फसल का मतलब मैं बताता हूँ अल्लाह ताला कुरान में क्या फरमाया फ़ासल्ला अलैहिम तूफान वल जराद वल कुमल वज़फ़ारिया वद्दम आयत मुफ़स्सला हमने उनके ऊपर तूफान भेजा वल जराद टिड्डी भेजा एक साथ में नहीं आया आयत मुफ़स्सला एक ही बात नहीं रही कटी एक कट करके इधर रख दिया एक कट करके इधर रख दिया उसके अंदर ऐसा नहीं होता कि भाई उसके अंदर दो मार आदमी गड़बड़ करेंगे भाई हाँ उसका
उसका ये तुम्हारा है उसका ये तुम्हारा है ऐसा नहीं बिल्कुल बात है लेकिन वो शादियां करकर कई वजहें होती हैं उसमें ये भी मारा हो सकता है वो भी मारा हो सकता है वो भी मारा हो सकता है तो वो शाबे आपको समझने के दो तरीके एक तो नबी से समझ लिया जाए या फिर वो तो शाबे आए तो उसे मोहतम के ऊपर पेश कर दिया जाए बिल्कुल बात हो जाए जैसे ये नसूल्ला पर नसूल जो लोग अल्लाह को भूल गए तो अल्लाह उनको भूल गया अब साहिर क्या है वो शाबे अल्लाह भूलता कैसे अल्लाह तो भूलता नहीं अब इसको क्या करें डायरेक्ट इस आयत मोहतम के ऊपर पेश कर दीजिए मतलब आप बताइए
dikhayal jaye ke beech ka dauran hai ab beech ke dauran mein hai beech ke dauran mein kis liye ab koi ye kahe ki ab khod kar dekhte ho to dikhayal ke to sad gaya ye kitna bada pagal hua aur itni badi hamakat hai to mera khayal hai ki isse badi hamakat aur koi nahi ho sakti duniya mein hum ek khaas faasle se cheez nahi dekh sakte ek khaas faasle se hum awaaz nahi sun sakte उसको जब बरसख कहा गया कुरान हकीम खुद बोलता है दुनिया नहीं वो बरसख है तो बरसख के मामला को दुनिया के मामले में कैसे कैसे किया जा सकता है बताइए दो आदमी सोए रहते हैं एक ख्वाब देख रहा है उसको हाथी दौड़ रहा है एक आदमी है जो मैं खाना खा रहा हूँ एक खुश हो रहा है और एक सोते सोते जो है डर रहा है खौफ सदा हो रहा है न इसको मालूम हो रहा है न इसको मालूम हो रहा है तो आप बताइए कि ये जो एक किस्म की जो जिंदगी है قرآن حکیم پر اگر غور کرو قرآن حکیم پر اور حدیث پر تو یہ سارے شبہات پیدا ہی نہیں ہوتے سارے شبہات کیسے ہوتے کہ وہ زندگی نہیں ہے زندگی نہیں اصل میں معاملہ یہ ہے کہ قرآن حکیم کو گہرائی کے ساتھ سمجھا نہیں جاتا وہ چند ممکن حدیث میں کچھ کتاب میں نے تو چار ڈالا ممکن حدیث کی جتنی کتابیں ہیں چاہے وہ کلام نائباتی ہوں چاہے جو ہے جتنے بھی انکار حدیث والے سب کو میں پڑھ چکا ہوں میں مجھے ہنسی آتی ہے کہ اس قدر بچکانہ حرکتیں ہیں اس قدر تفلانہ حرکتیں کرتے ہو کہ عجب ہو رہی اب ایک دوسرے عالم کا قیاس اس عالم کے اوپر کیا جاتا ہے اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے تو عالم مثال ہے تو عالم برفت موجزہ ہے اور موجزہ جو ہوتا ہے مسائل کی دلیل نہیں ہوتا نبوت کی دلیل ہوتا یہ نبی اور نبی نائی نبی کا تو جن کے ذہن صاف ہوتے ہیں قرآن قرآن حکیم کی کتابوں سے حدیث کی کتاب ان کو شک نہیں گزرتا میں نے کتنا ہی پڑھا لیکن مجھے تو کئی شک نہیں گزرتا میرے سامنے تو بالکل اچھی دائی نہیں گزرا صاف رہتے ہیں میں آیات محکمات کو آیات متشابہات کی روشنی میں آیات متشابہات کو آیات محکمات کی روشنی میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریحات کی روشنی میں کبھی کوئی تعارف نظر نہیں آتا کہیں کوئی تصور نظر نہیں آتا جب بھی میں بنیادی طور پر عربی زبان کا طالب علم عربی زبان بولتا ہوں عربی زبان لکھتا ہوں لیکن مجھے تو کہیں کوئی چیز نظر نہیں آتی میں علم نحو سے بات کروں علم نحو کے اوپر گیا کون سا لفظ کیا بنا ہے اب مسئلہ ہے لتبین للناس ما نزل الیہ میں آپ سے یہ بولوں کہ لتبین للناس ما نزل الیہ کی ترکیب کیجیے نہیں کر سکتا لا بکے تبین فعل ضمیر اس میں انت کی فاعل لا جار الناس مجرور جار کو مجرور سے مل کر صرف لفظ ہوا تبین فعل کے ما اس میں موصول نزل فعل ضمیر اس میں ہوا کی فاعل الا جار ہم مجرور جار کو مجرور سے مل کر متعلق ہے متعلق ہوا نزل فعل کے نزل فعل اپنے نائب فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبر یہ موصلہ ہوا میں اس میں موصول کا موصول اپنے صلہ سے مل کر مقبول بھی ہو تو بین فعل کے تو بین فعل اپنے متعلق اور مقبول بھی سے مل کر کے اب یہ نام کہہ گئے یہ عربی ہے یہ ایسے تو پورے قرآن کی ترکیب ہے اس کو نحو بولتے ہیں تو بینہ کیسے ہوا لتبینہ لتبینہ کیوں نہیں لتبینہ کیوں نہیں اور تو یہاں تک پہنچو گے کہ کہاں سے کون سا لفظ کدھر سے آیا اور بین کا مطلب سمجھتے کیا ہوتا طلاق بائنہ کسے بولتے طلاق بائنہ اب عورت عرب ہوگی اب شوہر کے پاس نہیں آ سکتا اسی سے یہ بین بین لتبینہ ہے اے ہمارے حبیب آپ اس طرح مطلب کو الگ کر دیجیے کہ یہ مطلب ادھر ہو جائے یہ مطلب ادھر ہو جائے دونوں الگ جیسے طلاق دینے کے بعد طلاق بائن دینے کے بعد عورت اب نہیں آ سکتی شوہر کے پاس وہ ادھر ہوتی ہے ادھر ہوتی ایسے ہی آپ مسئلے کو الگ الگ کر دیجیے بین کر دیجیے آپ بین کا مطلب یہ ادھر یہ ادھر یہ مطلب ہو بین کا یہ لفظ پیٹ میں گھسا ہو تو لفظ کے پیٹ میں گھسا ہو اب پورا پورا بدلا تیار ہوتے دنیا جائے اس سے پہلے اگر دنیا میں عذاب ہے تو اگر برزخ میں نہیں اس دورانیے میں من دوران برزخ بلا یوم الدین یہ بیچ کا تو دورانیہ ہے اگر مان لیا جائے کہ یہاں ایک قسم کا عذاب ہو رہا ہے اس لیے کہ موت کو نیند کی بہن کہا گیا نیند کی بہن کہا گیا نیند سے موت کو بڑی مشابہت ہے اب آپ دیکھیے کہ اس میں نہ تو موت کی مکمل بے حسی ہوتی ہے اور نہ زندگی کی مکمل بیداری ہوتی ہے بیچ بیچ کی کیفیت ہوتی ہے تو اگر اس کیفیت کو مان لیا جائے کہ شعور تو نہیں ہے اس لیے کہ قرآن شعور کی نہیں کرتا ہمارے شعور میں آ گیا قیامت تک تو شعور نہیں ہے اس وجہ سے شعور کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ چیز یہ ہے یہ چیز آواز آ رہی ہے بابا ذرا میری بگڑی بنا دو بگڑی نہیں بنا سکتا اس لیے کہ شعور ہی نہیں ہے شعور کا مطلب ہوتا ہے یہ چیز یہ ہے کہتے شراب پی جائے اس کو شعور نہیں ہے یعنی ماں کون ہے بہن کون
شعور كده في الماء شو دي حاجة ما دي حاجة بحران ما يستلسل يقول ده عمشي صدر عورك وكيد دلوقت عورك وكيد دلوقت اسد دارك عبيني كسد كي نبي كريم صلى الله عليه وسلم بس امتا كام يهي كي قرب مقرد کر چلے گئے يا ابقا كم مقام اسے چھتی لینے والے كتاب کو سمائن کی طرح نہیں تو آپ یوں کا کتاب کرنے اچھا جو نے کہا جاتا کہ شرک ہو گیا کہاں شرک ہو گیا اگر نبی اپنی طرف سے کوئی بات کہتے نبی اپنی طرف سے کوئی بات کہتے تو جو ہوگا اللہ یہ کہہ رہا نبی یہ کہہ رہے تب ہوتا شرک فی الحکم ہوتا پھر قرآن شرک فی الحکم نہیں آتا بلکہ شرک فی الحکم ہوتا لیکن شرک فی الحکم کہاں ہے وہ تو بیچ سے درخت نکالتا ہے درخت کی تفصیل کر رہا ہے اور جو مجمل ہے اس کی تفصیل کرنا ایکسٹینشن کرنا یہ درخت اللہ تبارک و تعالیٰ کے کہنے کی وجہ سے ہوتا ہے اسی وجہ سے اس بات کو مکمل واضح کر دیا گیا وما ينطق عن الهوى آپ جو بولتے ہیں اپنی خواہش سے نہیں بولتے ان هو الا وحی ہوا ہوا کا مطلب ہے کچھ بات آپ عربی جانتے ہیں تو ہوا ہوا کا مطلب ہے وہ نہیں نہیں بتا سکتے نہ کتاب سے نہیں بتا سکتے اس لیے کہ ہوا کا مرجع مضمون جملہ ہے ہم مضمون جملہ کس کو بولتے ہیں مضمون جملہ جیسے کام سے کام سے کام سے ہم نے مصدر نکال لیا گیا اور سید دوسرا فاعل کام سے مصدر نکال کر کے گیا اس کی اضافت کر دی گئی جیسے زید کی طرف گیا میری یہ مسجد ہے کون سی مسجد نبوی یعنی مسجد قبا ہے
specially Arab Zaban or Sanskrit punya lagu. Sanskrit specially grammar. Deoband mein अंग्रेजों के जमाने में एक कलेक्टर रहता था, तो उनके मीर मुंशी के कलेक्टर साहब, मीर मुंशी तो लिखा पढ़ाई करते थे। अब वो हिंदुस्तान में रहते रहते देवबंद में रहते रहते वो कलेक्टर काफी उर्दू सीख गया था, अच्छी उर्दू बोलता था और पढ़ता भी था, पर बार बार मुंशी जी से कहा जाता था, अजी तुम क्या उर्दू बोलते हो, पहले जबान लोग करेंगे, मैं ऐसे जबान नहीं हूं, मेरी जबान मदर टंग मेरी अंग्रेजी है, लेकिन मैं तुमसे अच्छी उर्दू जानता हूं। अब बेचारे को क्या होगा, दिल महसूस कर रहा था नौकरी का वादा। एक दफा बोल पा फिर अरे तुमको कुछ आता जाता है, तुमको क्या उर्दू आती है, आज उर्दू जो है मेरी उर्दू से बिल्कुल अच्छी नहीं है, जबकि मैं पहले जबान था। उन्होंने तय कर लिया नौकरी रहे या न रहे, आज तो जवाब देखता है बगल है अभी छाकने का मतलब तीन, तो क्या कर रहा है हाथ पर ऊंट छाकना, देखिए बगल नहीं है छाकना नहीं, तो लुगत में देख करके बगले छाकना ये तो लुगत में नहीं होता है, लुगत में कम से कम माना दिया रहता है, अब जरा एक्सटेंशन कर दिया गया कि कहीं मुहावरा तुम्हारे भी दे दिया करते हैं, तो बगले छाकना, अब बगल का मतलब क्या है ये बगल, अब उसके बाद जी के पास आया, कहा कि हल हो गया बगले झांकना, कहा कि बिल्कुल हल हो गया, लुगत कंसल्ट करके आया हूं, पूरी लुगत दे दिया हूं उर्दू की, कहा कि क्या बगले झांकना का क्या मतलब हुआ, और ये देखो ये बगले झांकना है, कहा अहमद बगले झांकने का मतलब होता हैरत ज़दा हो जाना, हैरत ज़दा हो जाना ये मुहावरा है, ना कि बगले झांकना ये बगल झांकना, तो इस तरीके से लुगत देख करके किसी लफ्ज का माना मुतय्यन करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मकसद से उतार कर बहुत को उस मकसद को ऊपर ला करके कुरान से करना, इससे बड़ा बाजीचे अखबार और क्या हो सकता है, और कुरान हकीम के ऊपर इससे बड़ा सुपोर क्या हो सकता है कि उसे लुगत की आधार पर डाल दिया जाए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आधार से हटा करके और जिस तरह चाहे लोग उनको बात उधर करने के लिए, धारा मैं जब देखता हूं सारी चीजें तो मुझे कहीं भी इस तरीके का भाव नहीं आता, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब निंदा आने लगा तो कौसर नाज़िल हुई, तो आपने फरमाया जानते हो कौसर क्या है, कहते अल्लाह के रसूल कौसर का मतलब तो हम ये समझते हैं कि कसीर, कसीर चीज कसीर नाम आपको दे दिया गया, कहा कि तो है ये तो बहुत माना पड़ा कि अल्लाह तबारक व तआला कयामत के दिन मुझे हौज़े कौसर अदा करेगा और मेरे जो मुत्तकीन होंगे उनको मैं अपने हाथ से हौज़े कौसर से जाऊंगा, या उसी तशरीफ को देखिए आपने एक्सटेंशन किया, कोई नई चीज आप नहीं लाए बल्कि अल्लाह तबारक व तआला को बताया, वो तो आपको मिल नहीं पा रहा, जब अल्लाह तबारक व तआला के बताने की वजह से आपको वो मतलब जो खैर कसीर तो है आपको खैर कसीर दिया गया, उससे बड़ा खैर क्या हो सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला के दरबार में जब बुलाना होता है तो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ शाही दरबार के वज़ीर आपका नाम बोल देता है अशहदु अल्ला मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये खैर कसीर है, हर नमाज में तो उसे पढ़ा जाता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खैर कसीर, खैर कसीर। अब इसके साथ अगर आप एक और माना बता दें कि उस कौसर के दायरे में और चीज भी है तो आप कहेंगे ये इसके खिलाफ है, नहीं वो उसी माने का एक्सटेंशन, एक्सटेंशन है, लिहाजा तारुफ और सारी चीजें नहीं है, और अल्लाह तबारक तआला से दुआ करता हूं कि जो है तमाम चीजों को हमारी जमीन से निकाले और सही तरीके से करवाए। Jazakallah khairan jazakallah. Madrasah Hadirin.
इस वक्त जो ये मुख्तसर सी नशिस्त थी ये इब्तिदा था ये आगाज था इंशाल्लाह तफसीली मगरिब के बाद होगा। मैं गुजारिश करूंगा मगरिब के बाद क्या